Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Hope you all are having great time at home. Open your English book. Unit number 1, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an embodiment of justice. Let's start our today's lesson with vocabulary part B. Part B is choose the appropriate synonym of the following words. आपको कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं जिनके आपने अप्रोप्रिएट सिनोनिम चूज़ करने हैं। आपके पास फर्स्ट वर्ड है इक्विटेबल और इसके लिए ऑप्शंस हैं फेयर, जस्ट, इक्वल। इक्विटेबल का अप्रोप्रिएट सिनोनिम है फेयर क्योंकि इन दोनों का मतलब है मुनसिफाना, वाइल जस्ट का मतलब है आदिलाना या आदिल और इक्वल का मतलब है बराबर। सेकंड वर्ड है एंसेस्टर और इसके लिए ऑप्शंस हैं एंटीसीडेंट, फोरफादर, प्रीडिसेसर। और एंसेस्टर का जो सिनोनिम है हमारे लिए वो है फोरफादर क्योंकि इन दोनों का मतलब है आबाउजदार, जबकि एंटीसीडेंट का मतलब है साबका और प्रीडिसेसर का मतलब है पेशरो। तो इस लिहाज से एंसेस्टर का जो अप्रोप्रिएट सिनोनिम है वो फोरफादर है। थर्ड वर्ड है फो और इसके लिए ऑप्शंस हैं रिलेटिव, एनिमी, फ्रेंड। फो के लिए सूटेबल सिनोनिम है एनिमी क्योंकि फ़ो और एनिमी दोनों का मतलब है दुश्मन, जबकि रिलेटिव का मतलब है रिश्तेदार और फ्रेंड का मतलब है दोस्त। फोर्थ नंबर पे वर्ड है फर्म और इसके लिए ऑप्शंस हैं एक्सपेंसिव, पावरफुल, परसिस्टेंट। फर्म का अप्रोप्रिएट सिनोनिम है परसिस्टेंट क्योंकि इन दोनों लफ्ज़ों का मतलब है मुस्तकिल मिजाज, जबकि एक्सपेंसिव का मतलब है महंगा और पावरफुल का मतलब है ताकतवर। फिफ्थ नंबर पे है वर्ड ग्लोरियस और इसके लिए ऑप्शंस हैं लस्ट्रस, स्प्लेंडिड, फैबुलस। ग्लोरियस का अप्रोप्रिएट सिनोनिम हमारे पास है स्प्लेंडिड, इन दोनों लफ्ज़ों का मतलब है शानदार, जबकि लस्ट्रस का मतलब है रोशन या चमकदार और फैबुलस का मतलब वैसे तो शानदार ही है लेकिन ये बियॉन्ड बिलीफ होता है, इस वजह से फ़र्ज़ी किस्म की जो है वो सूरत हाल पैदा हो जाती है। लिहाजा ग्लोरियस के लिए जो सूटेबल सिनोनिम है वो स्प्लेंडिड है। नाउ मूव ऑन टू पेज नंबर 8. Here we have reading comprehension part C. Answer the following questions. आपको कुछ सवालात दिए गए हैं जिनके आपने जवाबात देने हैं। We will discuss all these questions one by one. First question is, how can people achieve perfection in the moral, spiritual and social areas of life? लोग ज़िंदगी के अखलाकी, रूहानी और समाजी शोबों में कमाल कैसे हासिल कर सकते हैं? The answer to this question is, people can achieve perfection in the moral, spiritual and social areas of life. लोग ज़िंदगी के अखलाकी, रूहानी और समाजी शोबों में कमाल हासिल कर सकते हैं बाय सीकिंग लाइट फ्रॉम द मैसेज, पैगाम से रोशनी हासिल करके। और यहाँ पे पैगाम से मुराद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है। एंड गाइडेंस फ्रॉम द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसहाबी वसल्लम लाइफ, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसहाबी वसल्लम की ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल करके। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम से रोशनी हासिल करके और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसहाबी वसल्लम की ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल करके ज़िंदगी के अखलाकी, रूहानी और समाजी शोबों में कमाल हासिल कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 इज़, हाउ डिड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेट हाई एंड नोबल आइडियल्स फॉर मैनकाइंड? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों के लिए आला और उम्दा म्यार किस तरह कायम किए? The answer to this question is, the Rasul sallallahu alaihi wasallam set high and noble ideals through his practical example. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अमली मिसाल के ज़रिए आला और उम्दा म्यार कायम किए फॉर ऑल मैनकाइंड, तमाम इंसानों के लिए, टू फॉलो पैरवी करने की खातिर इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ, ज़िंदगी के हर शोबा में।
رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبہ میں پیروی کرنے کی خاطر تمام انسانوں کے لیے اپنی عملی مثال کے ذریعے اعلیٰ اور عمدہ معیار قائم کیے۔ کوسچن نمبر 3 از ہاؤ ور پیپل آف مکہ کنونسڈ، مکہ کے لوگ کس طرح سے قائل ہوئے آف دا رسولز صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم جسٹس، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے عدل سے، ایون بیفور ہز نبوت، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت سے پہلے مکہ کے لوگ، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت سے پہلے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے عدل کے کس طرح قائل ہوئے۔ دا آنسر ٹو دس کوسچن از دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم resolved the issue of the setting of the black stone justly، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے حجر اسود کو نصب کرنے کے مسئلے کو عدل کے ساتھ حل کیا اینڈ سیوڈ پیپل فرام اے ٹرائبل کنفلکٹ، اور لوگوں کو ایک قبائلی جھگڑے سے بچا لیا۔ thus the people of مکہ، اس طرح مکہ کے لوگ were convinced of his justice، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عدل کے قائل ہو گئے۔ کوسچن نمبر 4 از what standards of justice did the رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم practice as head of the state of مدینہ، مدینہ کی ریاست کے سربراہ کے طور پر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عدل کے کون سے معیاروں پر عمل کیا؟ The answer to this question is as head of the state of مدینہ، مدینہ کی ریاست کے سربراہ کے طور پر دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم decided all cases، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم تمام مقدمات کا فیصلہ کرتے تھے on merit پر with justice and equity، عدل اور انصاف کے ساتھ irrespective of color، creed اور ریس، رنگ، عقیدے یا نسل سے قطع نظر۔ مدینہ کی ریاست کے سربراہ کے طور پر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم رنگ، عقیدے یا نسل سے قطع نظر تمام مقدمات کا فیصلہ عدل اور انصاف کے ساتھ میرٹ پر کرتے تھے۔ کوسچن نمبر 5 از what made non-Muslims، کس چیز نے راغب کیا غیر مسلموں کو bring their suits to the رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے پاس اپنے مقدمات لانے کے لیے؟ کس بات نے یا کس چیز نے غیر مسلموں کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے پاس اپنے مقدمات لانے کے لیے راغب کیا؟ دی آنسر ٹو دس کوسچن از دا جسٹس آف دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے عدل نے میڈ دا نان مسلمس برنگ دیئر سوٹس، غیر مسلموں کو راغب کیا کہ اپنے مقدمات لائیں ٹو ہم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے پاس، اینڈ ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ڈیسائیڈڈ دا کیسز آف دا نان مسلمس، غیر مسلموں کے مقدمات کا فیصلہ کرتے تھے ان اکارڈنس ود دیئر لا، ان کے قانون کے مطابق۔ Question number 6 is how does the Quran describe the personality of the رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، قرآن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی شخصیت کو کس طرح بیان کرتا ہے؟ The answer to this question is the Holy Quran describes the personality of the رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم as thus، قرآن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی شخصیت کو اس طرح سے بیان کرتا ہے انڈیڈ ان دا رسول آف اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، بے شک اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم میں یو ہیو اے گڈ ایگزامپل، آپ ایک اچھی مثال رکھتے ہیں ٹو فالو، پیروی کرنے کے لیے، فار ہم اس شخص کے لیے، who hopes for the meeting with اللہ، جو اللہ کے ساتھ ملاقات کی امید کرتا ہے، and the last day، اور یوم آخرت کی، جو اللہ کے ساتھ ملاقات اور یوم آخرت کی امید کرتا ہے، and remembers اللہ much، اور اللہ کو بہت یاد کرتا ہے۔ That is all for today. Thank you. اللہ حافظ.